अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम अली हैदर है और आपका शुक्रगुजार हूँ कि आपने मेरी वीडियो देखने के लिए वक्त निकाला। जी हाँ नाज़रीन, इमरान खान से मुलाकात की कहानी आपको बताऊँगा। इमरान खान आज खुल कर बोले। ये वो अल्फाज हैं जो कि उनके अपने मुंह से निकले हैं, ये किसी ज़राए से ख़बर आप तक नहीं पहुँचने वाली है। और दूसरा ये कि इमरान खान ने अली अमीन गंडापुर को वज़ीर आला KP के नामज़द कर दिया है। अब अगर इमरान खान ने नामज़द कर दिया है तो इसका मतलब ये है कि अली अमीन गंडापुर जो हैं वो वज़ीर आला बन गए हैं, क्योंकि इस वक्त KPK के अंदर जो सबसे अक्सरियती जमात है वो PTI है। उसका मुकाबला और कोई नहीं कर सकती और ये वाज़ेह है कि KPK के अंदर PTI हुकूमत बनाएगी। लेकिन दूसरी अहम बात ये है कि लग ये रहा है कि ये सूरत हाल अब मरकज़ में भी होने जा रही है। देखिए, गेम इस वक्त PTI के हाथ में है। इस वक्त जो सबसे ज़्यादा अक्सरियती जमात है कौमी असम्बली में वो PTI है। शहबाज शरीफ ने जो आज बयान दिया है ना, उससे बहुत ही गुत्थियां सुलझ गई हैं। शहबाज शरीफ ने यह कह दिया है कि हमें ऑपोजिशन में बैठने में कोई एतराज नहीं है। इसका मतलब है कि उन्होंने अपना जहन तैयार कर लिया है। उन्होंने कहा है कि अगर इमरान खान अपनी नंबर साबित कर देते हैं तो हमें ऑपोजिशन में बैठने में कोई मसला नहीं है। इसका मतलब है उनको समझ उनको आ गई है कि इमरान खान ने जो पत्ते दिखाने थे वो अब दिखाना शुरू कर दिए हैं उसने, और किसी भी वक्त गेम पलट सकती है। ये समझ इस वक्त सहाफियों को भी है। सबसे ज्यादा मुनाफिकाना जो है ना किरदार वो हम निभा रहे हैं बाय द वे। खैर, इस पे बाद में बात करेंगे। सहाफियों को भी इस बात की भी खबर है और शहबाज शरीफ साहब को भी खबर है कि गेम PTI के हाथ में है। और दूसरी अहम खबर जो मैं आपको देने जा रहा हूं, जिसकी तफसीलात मैं आपको बताऊंगा नाजरीन, कि जमात इस्लामी से PTI का इत्तेहाद होने जा रहा है। ये बहुत बड़ी खबर है और जमात इस्लामी से मिलके PTI हुकूमत बनाएगी। मीनवाइल PTI अपने इंट्रा पार्टी इंतखाबात कराने जा रही है, पार्टी का सिंबल बहाल करेगी। जमात इस्लामी से इत्तेहाद क्यों कर रही है? जमात इस्लामी से इसलिए इत्तेहाद करने जा रही है ताकि ये अपनी जो मखसूस नशिस्तें हैं वो सिक्योर कर ले। देखिए, मखसूस नशिस्तों का जो तनासुब है वो मैं आपको बता भी देता हूँ। मेरे पास यहाँ पे कैलकुलेटर है, वो है 4.5। 93 नशिस्तें जो हैं वो PTI ने हासिल की हैं। 93 डिवाइडेड बाय 4.5, तो 20 खवातीन की नशिस्तें तो यहां मिलती हैं। कितना हो गया? 120। अब जमात इस्लामी भी मिलेगी, उसकी मखसूस नशिस्तें भी हैं। ये मिला के और दीगर छोटी जमातें मिला के ये हुकूमत बनाने की पोजीशन में आ जाएंगे। और अगर हुकूमत बनाने की पोजीशन में ये ना भी आ सके नाजरीन, तो कम से कम इनके पास जो है वो एक स्ट्रांग ऑपोजिशन होगी। और याद रखिए, मार्च में सेनेट के इंतखाबात है। PTI अपनी पार्टी का निशान बहाल करने के बाद सिंगल लार्जेस्ट पार्टी होगी ये इस वक्त। कहां पे? KPK में, पंजाब असेंबली में दूसरे नंबर पर होगी, मरकज में पहले नंबर पर होगी। तो क्या उसको फायदा होगा कि ये सेनेट के अंदर सबसे ज्यादा सेनेटर जो है PTI के मुंतखब हो पाएंगे। ये बहुत बड़ा एच PTI को हो जाएगा। ऐवान बाला के अंदर, अपर हाउस के अंदर PTI के उम्मीदवार, PTI के जो सेनेटर्स हैं उनकी तादाद ज्यादा होगी। ये भी इसके पीछे एक मार्फत छुपी हुई है। तो दोस्तों, ये गेम डाल दी है क्या? अली अमीन गंडापुर, जमात इस्लामी से इत्तेहाद और आज की इमरान खान से मुलाकात। अब उस मुलाकात का हवाल मैं आपको बताता हूं नाजरीन। बहुत सी गुत्थियां सुलझा दी हैं। उसके बाद मेरे पास कुछ इंटरेस्टिंग चीजें हैं बड़ी। फॉर एग्जाम्पल, मैं एक एग्जाम्पल दे देता हूं, बड़ी दिलचस्प चीज है। ये जो हो रहा है ना, ये जो फॉर्म 45 के साथ हो रहा है, यहां पे फैफन की एक रिपोर्ट है। फैफन एक इदारा है नाजरीन जो कि ना ये सर्वेज करता है। उसने इलेक्शन के बाद सर्वे किया। उसने फॉर्म 45 जो है उसके ऊपर थोड़ी सी उसने जो है वो रिसर्च की। बड़ा बड़ा इंटरेस्टिंग है, जरा देखिएगा। वो कहता है कि 135 हलकों में आरओज ने फॉर्म 47 बनाते वक्त उम्मीदवारों को इस अमल से बाहर रखा, जबकि 135 हलकों में ऑब्जर्वर्स को भी इंतखाबी नताइज की तैयारी के अमल से बाहर रखा गया। जिन 42 हलकों में हमें मुशाहिदे की इजाजत मिली जो है, वहां क्या हुआ मैं आपको इसकी तफसील बताता हूं। वहां भी हमने ये देखा कि जो वोट्स हैं नून लीग के, वो बोगस वोट पड़ने की वजह से, यानी वो वोट जो जाया हो गए हैं वो पड़ने की वजह से नून लीग के वोट ज्यादा हो गए। सोचने वाली बात है। मैंने कल भी बताया था कि पूरे मुल्क में 16 लाख वोट जाया हुए, और ये 16 लाख वोट उन हलकों में जाया हुए हैं जिन जिन हलकों से PTI के मुकाबले में नून लीग अगले दिन जाके जीत गई। ये फैफन कह रहा है, फैफन कह रहा है। ये सूरत हाल नाज़रीन इस वक्त। और यहां पे मैं आपको एक और बड़ी दिलचस्प सी एक बंदे ने कैलकुलेशन की है, बड़ी मजेदार है।
میں پھر انشاءاللہ اس پہ آتا ہوں کہ اللہ بھلا کرے انہوں نے کیا کہا ہے، عمران خان نے ملاقات میں کیا کہا. یہ بڑی مزے کی ہے. زاہد فاروق ملک صاحب ہے، ان کی کیلکولیشن جو اس بندے نے کر دی ہے نا، اس نے تو دھاندلی کا بھانڈا ہی پھوڑ کے رکھ دیا. یہ سنیے گا ذرا، تصویر بھی آپ کے سامنے آ گئی ہے. انہوں نے ایک ایکسل شیٹ بنائی ہے، کہتے ہیں یہ ایک چھوٹی سی کیلکولیشن، یہ تمام نمبر الیکشن کمیشن کی ویب سائٹ پر اپلوڈ فارم 47 سے لیے گئے. یعنی اس بندے نے جو کیلکولیشن کی ہے وہ الیکشن کمیشن کی ویب سائٹ سے ڈاؤن لوڈ کر کے کی ہے. کوئی بھی چیک کر سکتا ہے، ان کا دعویٰ ہے. اس کے مطابق لاہور کی نیشنل اسمبلی کی تمام 14 نشستوں پر، یعنی لاہور کی جو 14 نشستیں قومی اسمبلی کی، اس پر ڈالے گئے ووٹوں کی تعداد ہے 30,18,556. کتنے؟ 30,18,556. اور صوبائی کی تمام 30 سیٹوں پر کاسٹ ہونے والے ووٹوں کی تعداد ہے 28,63,755. اب یاد رکھیے گا، اوپر کیا ہے؟ 14 ہے نیشنل اسمبلی کی سیٹیں لاہور کے اندر، اور 30 ضلع کی بات ہو رہی ہے، اور 30 ہیں صوبائی اسمبلی کی. سمجھ آ گئی؟ اب لاہور کی 14 نشستیں جو ہیں ان پہ ہے 30,18,565، جبکہ صوبائی پر ہوئے ہیں کاسٹ 28,63,755. تو اب مجھے کوئی عقل مند یہ سمجھا دے کہ وہ کون سے انٹلیکچوئل ڈفرز 1,54,810 لاہوریے تھے جو نیشنل اسمبلی میں ووٹ ڈالتے ہوئے صوبائی اسمبلی میں ووٹ ڈالنا بھول گئے. سوچئے ذرا. آگے وہ لکھتے ہیں، قاضی فائز عیسیٰ اگر 14 بندوں کی گواہی پر پی ٹی آئی کے الیکشن کالعدم کر سکتا ہے تو صرف لاہور کے ان 15,04,810 پر اسے کیا کرنا چاہیے. یعنی وہ یہ صاحب شکوا کر رہے ہیں. سوچنے والی بات ہے. دیکھیں، جو لوگ ووٹ ڈالیں گے انہیں پتا ہے آپ کو ایک قومی اسمبلی کی پرچی ملتی ہے، ساتھ ہی اسی حلقے کے اندر آپ کو صوبائی اسمبلی کی پرچی ملتی ہے. آپ کو ایک قومی اسمبلی کا ممبر چوز کرنا ہوتا ہے ووٹ ڈال کے، ایک آپ کو چوز کرنا ہوتا ہے صوبائی اسمبلی کا ممبر. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ آپ نے صوبائی اسمبلی کا ووٹ ڈالا اور آپ نے ایک سفید رنگ کا ہوتا ہے، ایک سبز رنگ کا ہوتا ہے، آپ نے صوبائی اسمبلی کا ووٹ نہیں ڈالا؟ اس کا مطلب یہ ہے دوستو کہ یہ ٹھپے بعد میں لگائے گئے. سوچنے والی بات ہے. ایسی بے شمار ایسی میرے پاس اور بھی ایگزامپلز ہیں، میں دوں گا تو وقت نکل جائے گا. خان صاحب سے ملاقات، یہ بہت ضروری ہے جی، اس پہ بات ہونا بہت ضروری ہے. اچھا، یہاں پہ خان صاحب نے آج صحافیوں سے ملاقات کی. کہتے ہیں وہ بنی گالا نہیں جاؤں گا، بشرا بی بی بھی اڈیالہ جیل آئیں گی، یہ انہوں نے کہا. سمیع ابراہیم صاحب نے آج جب 1 to 1 ملاقات کی تو انہوں نے اس کا پورا احوال لکھ دیا ہے، وہ آپ سنیے گا. وہ کہتے ہیں آج اڈیالہ جیل میں عمران خان سے ملاقات ہو گئی، ایسا لگ رہا تھا جیسے کسی نوجوان سے مل رہا ہوں. سرخ سفید رنگت، چمکتا ہوا چہرہ، آنکھوں میں جذبے کے ساتھ ساتھ درویشوں والی عاجزی. جیل کی سختیوں نے وزن خاصا کم کر دیا ہے. گرین رنگ کی کالروں والی قمیض اور اس کے اوپر گہرے کلر والی جرسی نے میں لگ رہا تھا انہیں عمر کی قید سے بھی آزاد کر دیا. پاکستان کے لوگوں کے دل و دماغ میں بسنے والے اس قومی ہیرو کو اپنے سامنے پا کر میں تھوڑا جذباتی ہوا. میں نے محسوس کیا کہ میری آنکھوں میں تھوڑی نمی آ رہی ہے، لیکن خان مسکرایا اور پھر اوپر آسمان کی طرف انگلی اٹھا کر کہا، سمیع، میں نہیں کہتا کہ سب سے بڑی طاقت اللہ الحق ہے اور وہی سارے فیصلے کرتا ہے. یہ سمیع ابراہیم نے جو بات بتائی ہے ان کا اکاؤنٹ ہے جی. پھر جناب اگلی بات جو عمران خان نے کی ہے صحافیوں سے کہ ہم سب سے پہلے انتخابی نتائج کو چیلنج کر رہے ہیں، انتخابی نتائج کے خلاف سپریم کورٹ بھی جائیں گے. اب پتہ چل گیا کہ ہم آروز کے الیکشن کے خلاف کیوں تھے. یاد ہے عمران خان کہتا تھا کہ وہ الیکٹرانک مشینیں لگا لو، اور یہ کہتے تھے دھاندلی ہو جائے گی اس سے، یہ نہیں لگوانے دیتے تھے. میری اڈیالہ جیل میں کسی اہلکار سے ملاقات نہیں ہوئی. یاد ہے خبریں چلی تھیں، انفیکٹ میں نے بھی خبر دی تھی کہ کوئی بہت بڑی شخصیت عمران خان کو جیل میں ملاقات کرنے آئی ہے. بعد میں عمران خان نے اس پر جو ہے وہ انکار کر دیا ہے. انتخابات کے بعد میری اور عمران خان کی ملاقات نہیں ہوئی، قید تنہائی میں رکھا گیا. یہ الفاظ ہیں شاہ محمود قریشی صاحب کے. تو دوستو اب سے تھوڑی دیر کے بعد انشاءاللہ مزید اس پہ بات ہوگی. میرا اگلا ویلاگ جو ہے وہ انشاءاللہ غزہ کی صورتحال پر آنے والا ہے. اسرائیل نے رفح پہ حملہ کر دیا ہے. رفح مصر کا علاقہ ہے، یعنی ایک طرح سے مصر پہ حملہ کر دیا. بہت بڑی جنگ چھڑ گئی ہے. انشاءاللہ اس پہ میرا اگلا ویلاگ آئے گا. اس کے لیے آپ چینل کو لازمی سبسکرائب کیجئے. اپنا خیال رکھیے. اللہ نے کے بعد